अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन और मेरे साथ हैं असगर उमर साहब। इस वक्त हम सिंध हाई कोर्ट से आपको रिपोर्ट कर रहे हैं। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में अहम पेशरफ्त हुई है और ना सिर्फ जज के खिलाफ कार्रवाई के लिए अहकाम जारी कर लिए गए हैं, वो जज जिन्होंने मुल्ज़िम अरमान का जिस्मानी रिमांड मंजूर नहीं किया था बल्कि उल्टा पुलिस एहलकार उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया था। इस हवाले से आज सिंध हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने तफसीली फैसला जारी किया है जस्टिस जफर अहमद राजपूत साहब की सरबराही में, और उसके बाद फिर अब जज के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। न सिर्फ इंतजामी तौर पर बल्कि उनके खिलाफ हुकूमती सतह पर भी बताया जा रहा है कि कार्रवाई होगी। अजहर भाई, फैसला अदालत ने शॉर्ट ऑर्डर सुनाया था जिसके बाद मुल्ज़िम अरमान का जिस्मानी रिमांड ATC 2 से हुआ था, और आज जो है तफसीली फैसला जारी किया है जस्टिस जफर अहमद राजपूत साहब ने। उसकी जो मुकम्मल डिटेल है, जो मीडिया टॉक है, हम मुंतज़र मेहदी जो कि डिप्टी प्रोसिक्यूटर या एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध हैं, उनकी इस वीडियो के साथ अटैच करेंगे कि ऑर्डर में मज़ीद क्या कुछ है और हुकूमत मज़ीद क्या इक़दाम करने जा रही है। इस ऑर्डर को कितना बड़ा आप अहम करार देते हैं कि अदालत ने अब उस जज के खिलाफ अहकाम जारी किए हैं जिन्होंने इस हाई प्रोफाइल केस में मुल्ज़िम का जिस्मानी रिमांड मंजूर करने के बजाय उसको जेल भेज दिया था? लेकिन शायद ये कोई बहुत गैर मुतवक्का ऑर्डर नहीं है। ये हम जब कोर्ट प्रोसीडिंग देख रहे थे और जब वाइट और लगाई वही देखी और फिर जब तशद्दुद के निशानात के लिए उसकी शर्ट भी उतरवाई थी अरमगान की अदालत ने और उस पर कोई निशानात नज़र नहीं आए थे, तो अदालत को अंदाज़ा हो गया था कि इसमें कुछ समथिंग फिशी कि कुछ चीज़ें ठीक नहीं हैं। तो जफर राजपूत साहब चूँकि इस वक्त सिंध हाई कोर्ट के सीनियर प्यूनी जज हैं, इंतहाई सीनियर जज हैं, तो उन्होंने अपने अदारे की साख को बचाया। ये एक तवक्को नज़र आ रही थी क्योंकि नई हाई कोर्ट रीशेप हो रही है, कुछ जजेस सुप्रीम कोर्ट गए हैं, कुछ जजेस फिर अपनी जगहों पर आए हैं, तो वो अदारे को जो ये दाव पर लग गया था इस केस में जो कहा जा रहा है कि अशराफिया मुलविस है, एक ये मंशियात का केस नहीं है, ये एक कत्ल का केस नहीं है, एक बहुत बड़े गैंग का केस है और जिसमें अब डॉलर चल रहे हैं, रिश्वत चल रही है, मंशियात है, लड़कियां हैं, ख़वातीन हैं, ये तमाम अमल था। तो इसमें अदलिया ने अपने अदारे को बचाने की कोशिश की है। बिल्कुल, कि वो जो जाकिर साहब ने जो एडमिनिस्ट्रेटिव जज साहब का जो रवैया था पूरे लोगों को मशकूक लगा, मीडिया ने किया, सोशल मीडिया पे ये तमाम बातें चेमगोइयाँ हुई, तो अदलिया ने अपने अदारे को बचाने की कोशिश किया और ये स्टेप लिया है कि अगर यहाँ पर कुछ भी उंगली उठती है तो वो उंगलियाँ काटी जाएँ या उसे ना उठाया जाए और अपने अदारे को शफाफ रखा जाए। ये बहुत बरवक्त इक़दाम किए हैं कि उनसे पहले मरहले पर ही एडमिनिस्ट्रेशन के पावर के रिमांड कहाँ जाएगा, कौन सुनेगा, ये फैसला वापस ले लिए गए हैं। और अदालत ने इससे पहले ही अदालत की डायरेक्शन पर होम डिपार्टमेंट सिंध ने ATC 1 से लेके ATC 2 को दिया था रिमांड। चूँकि ATC 2 भी खाली हुई तो ATC 3 को उसका लिंक जज मुकर्रर किया, लेकिन वो ATC 1 की तरफ नहीं गए, जबकि ATC 1 के जो ये एडमिनिस्ट्रेटिव जज हैं जिन्हें अभी जिनसे पावर ली गई है, तो इसका हमने ये देखा कि वो तो ATC 3 और 2 के क्लर्कों को ख़त लिख रहे थे कि हमें फ़ाइल वापस क्यों नहीं की गई, उनके क्या मकासद थे। ये बड़ी हैरत की बात है कि एक इतना सीनियर जज, एडमिनिस्ट्रेटिव जज फ़ाइल के लिए लड़ रहा हो कि मुझे फ़ाइल वापस करें क्योंकि इतना हाई प्रोफाइल केस है। अगर किसी भी अदालत में या किसी भी जज पे रहते तो आपसे तो इल्ज़ाम ख़त्म हो रहे थे, दूसरी जगह रहते, लेकिन आप फिर भी इसमें इतना मीडिया के उछलने के बावजूद इस केस के आप ये चाहते हैं कि मैं उसमें शामिल रहूं। तो ये उनके कुछ मोटिव थे जो आज हाई कोर्ट ने नाकाम बनाया। सर भी आपका शुक्रिया। वो वीडियो ज़रूर देखें जिसमें मुंतज़र मेहदी साहब ने न सिर्फ अरमगान के वालिद साहब के ऊपर जो इल्ज़ामात हैं या जिस बात की तस्दीक हो रही है कि जी वो जज साहब के चैम्बर में जाके मिलते रहे और अपनी मर्ज़ी के फैसले जज के चैम्बर में बैठ के लेते रहे, उसकी तफसीलात सुनें ताकि आपको सबको अंदाज़ा हो जाएगा। ATC 1 के जज के बारे में अदालत ने क्या ऑर्डर किया है सिंध हाई कोर्ट ने? अभी अनाउंस ये किया है कि जो ATC नंबर 1 है जाकिर हुसैन, उसकी जुरिसडिक्शन जो है वो डिवीज़नल बेंच ने एक्टिंग चीफ जस्टिस साहब को लिखा है कि इसकी जो है जुरिसडिक्शन वापस ली जाए। और नंबर 2 है उसमें होम सेक्रेटरी और गवर्नमेंट ऑफ सिंध को भी लिखा है कि उसमें इसकी जुरिसडिक्शन डिसाइड करके फिर चीफ सेक्रेटरी और होम सेक्रेटरी जो है वो चीफ जस्टिस एक्टिंग चीफ जस्टिस साहब से डिसाइड करेंगे। लेकिन बस ये डिसाइड हो चुका है कि इसकी जुरिसडिक्शन वापस ली जाएगी। किस हैसियत में? एज एडमिनिस्ट्रेटिव जज नंबर 1 जो था एडमिनिस्ट्रेटिव जज था, उसकी जुरिसडिक्शन वापस ली जाएगी। ये है कि जो आपने खुद ओपन कोर्ट में देखा कार्रवाई हो रही थी कि मुल्ज़िम का बाप अंदर बैठा हुआ था, हमें रिमांड नहीं मिला, इतने हीनियस ऑफेंसेस थे, उसमें इतनी FIRs थी, DSP ज़ख्मी हैं, उसके साथ इतनी रिकवरी है, लैपटॉप्स हैं और वेपन्स हैं,
ایک DSP زخمی ہے, ایک بچہ فوت ہو گیا ہے, اور اس میں سپریٹ FIR سپریٹ افینسز ہیں. اس میں ایک دن کا بھی ریمانڈ نہیں ملا ہمیں. تو ہماری کورٹ کو التجا یہی تھی کہ جو اس کی جو ریمانڈ ہے وہ دیا جائے. ریمانڈ بھی ملا ہمیں, اور جو انہوں نے وائٹو لگا کہ آپ نے خود کورٹ میں چلتی ہوئی کورٹ میں دیکھا کہ وائٹو لگا ہوا تھا. پہلے PC ریمانڈ تھا, اس کے اوپر وائٹو لگا کہ وہ غلط کام کر دیا گیا. اور اس میں کورٹ نے یہ آبزرویشن آرڈر میں بھی لکھی ہے کہ وائٹو لگا ہوا ہے. اور میں نے جو اسٹیٹمنٹ دی تھی وہ آپ کے سامنے ہے کہ جج صاحب نے کوئی ہمیں سنا بھی نہیں. ایون جو ہے اس کا والد ہے وہ چیمبر میں اندر بھی گیا اور کافی دیر اندر کھڑا رہا, ہمیں سنا نہیں گیا. تو ہمارا رائٹ تھا کہ ہمیں جو ہے سنا جائے, اور کورٹ نے وہ التجا ہماری پہلے منظور کر دی تھی, لیکن ابھی ڈیٹیل آرڈر ہو چکا ہے. تو اس پہ انشاءاللہ فردر گورنمنٹ آف سندھ کام کرے گی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ منتظم جج نہیں رہیں گے یا ATC کے ہی جج نہیں رہیں گے؟ وہ اب ایکٹنگ چیف جسٹس صاحب اور گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرے گی. یہ تو آرڈر میں آ گیا ہے, کلیئر ہے کہ ہی از ناؤ نو مور ان ATC نمبر ایز ایڈمنسٹریٹو جج. وہ ختم ہو چکا ہے. اب جیسے ہی ہمیں آرڈر ابھی ملا ہے تو سرٹیفائڈ کاپیز کے لیے ہم نے اپلائی کر دیا ہے. تو گورنمنٹ آف سندھ وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کسی ATC کے جج کو ایڈمنسٹریشن کا پاور وہ ڈیسائیڈ کر کے وہ فردر آگے کام جو بھی ہے پینڈنگ میں اور کیسز بھی ہیں وہ اس میں فائنلائز کریں گے. منظر صاحب, یہ وہ آرڈر ہے جس میں آپ لوگوں نے یعنی کہ پروسیکیوشن نے دو آرڈر یعنی کہ ایک ریمانڈ نہیں دیا تھا, دوسرا پولیس اہلکاروں کے خلاف الٹا ATC کے جج نے مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا تھا. عدالت نے ملزم ارغمان کا جسمانی ریمانڈ لینے کے لیے ATC 2 کو بھیجا تھا اور کہا تھا کہ تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا. اس فیصلے میں عدالت نے یہ آرڈر لکھا ہے. اسی فیصلے میں ڈیٹیل آرڈر ہے, کافی ریزنس ہیں اس میں. یہ میڈیکل والی بات بھی تھی, ریمانڈ والی آپ کے سامنے یہ وہ ہوئی کہ اس کو کوئی ٹارچر بھی نہیں کیا. آپ کے سامنے اس کورٹ نے یہ آبزرو بھی کیا. اسی ڈیٹیل ججمنٹ میں کافی ڈیٹیل ججمنٹ ہے, وہ تھوڑی دیر میں آپ کو کاپی مل جائے گی. اس میں کافی چیزیں لکھی ہوئی. ایک اور سوال, جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ جی ان کے والد صاحب جو ہے ATC جج کے چیمبر میں گئے اور اس کے بعد پھر ان کے والد صاحب تو پوری کائنات میں نعرے لگاتے پھر رہے ہیں کہ جی اگر کوئی ایماندار جج ہیں تو جج ذاکر حسین صاحب ہیں. اور وہ تو آپ دیکھیں ملزم کا والد نعرے لگا رہا ہے یا وہ بھی ہے, وہ تو آپ کے سامنے ہے چیزیں کہ کیا کیا ہو رہی ہیں, آن دی ریکارڈ ہے. اب اس میں فردر وہ آگے کارروائی کی جائے گی انشاءاللہ. اچھا سر, ایک سوال اور, کیونکہ جب بھی کسی ریمانڈ کے لیے کسی بھی ملزم کو پیش کیا جاتا ہے تو جج صاحب پوچھتے ہیں کہ کوئی پولیس نے تشدد نہیں کیا. اگر تشدد کیا ہوتا ہے تو ملزم بتاتے ہیں, نہیں کیا ہوتا تو بتاتے نہیں کیا. تو اس میں تو کہا گیا ہے کہ چیمبر میں ملزم ارغمان نے اپنے کپڑے اتار کے جج صاحب کو دکھایا تھا کہ پولیس نے اس کے اوپر تشدد کیا. نہیں, ایسی کوئی بھی بات نہیں. ایسا تشدد آپ نے خود ڈویژنل بینچ کے سامنے دیکھا, ایسا کوئی بھی تشدد نہیں کیا گیا تھا. اب جب یہ مقابلہ ہوا اس کو آپ کو پتہ ہے کہ کتنا فائرنگ ہوئی, DSP زخمی ہوا, اہلکار 2.5 گھنٹے مقابلہ چلا ہے. اس سے ابھی زیادہ تو آگے انویسٹیگیشن چل رہی ہے, لیکن یہ ایلیگیشنز ہے, ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے. اچھا, ایز اے پراسیکیوٹر سر, اور کتنے کیسز عامر مصطفیٰ قتل کیس کے علاوہ اور کتنے کیسز ارغمان کے اوپر بن رہے ہیں؟ وہ ابھی سیپریٹ کیسز, ابھی انویسٹیگیشن جاری ہے. تو ابھی میں فائنلائز جب ہوگا میں آپ کو بتاؤں گا. اور اس جج صاحب کے میں نے 2 4 نہیں تقریباً 9 آرڈر تو میں نے وہ نکالے ہیں جو ATC کے کیسز ہیں, اس میں ڈائریکٹ جوڈیشل کسٹڈی کی گئی ہے. ورنہ یہ دیکھیں انصاف کی جو پوری وہ ہے تقاضے وہ پورے ہو ہی نہیں رہے. وہ بھی میں جو ہے نا اپنا ابھی آگے جو بھی فردر میٹنگ ہوگی میں وہ بھی پیش کروں گا. یہ 9 کیسز ایسے ہیں جس میں جج صاحب نے 1 مہینے میں پراسیکیوشن کو سنا ہی نہیں ہے, ڈائریکٹ جو ہے وہ جوڈیشل کسٹڈی کر دی ہے. یہ انصاف ایسے نہیں ہوتا.